उतने ही बेखबर ये होते हैं, और सोकर भी जितना वो जागते हैं उसी कदर ये जागते हैं। हुजूर अलैहि सलाम ने तशबीह दी, जिस तरह पहली रात की दुल्हन सोती तो उरूस से उर्स निकला। पहली रात की शब उरूसी शादी की रात, क्या शादी की। तो जिस दिन औलिया अल्लाह वफात पाते हैं, हम मरे तो हमारा यौम मौत होता है, हम मरे तो हमारा यौम मर्ग होता है। जिस दिन इनका इंतकाल होता है, इनका शादी का दिन होता है, इनका यौम उर्स होता है। इसलिए इनको मर्ग नहीं कहते, इनके वफात को विसाल कहते हैं। ये मिलने के लिए जाते हैं। तो हमारी शादियां तो वो होती हैं ना जो ढोल ढमक्के से आप और हम करते हैं। हमारी शादियां ये है, इनकी शादी ये है जिस रात महबूब से मुलाकात होती है। तो उर्स इनकी उस शादी की सालगिरह है। हर साल जब इनकी शबे मुलाकात आती, वो रात कि जब वो गए थे और जलवाए यार नसीब हुआ था, जो रात इनकी शादी की रात थी, जो रात इनकी मुलाकात की रात थी, जो रात इनके दीदार और विसाल की रात थी, और जिस रात इन्हें फरिश्तों ने कहा था कि शादी की रात की तरह सो जाओ, हर साल जब वो रात आती है, इनकी उस खुशी का यौम मनाना उर्स कहलाता है। वो उर्स हदीस पाक से साबित हो गया। अभी हमारा या किसी और का या पीर कबीर शाह साहब का घड़ा हुआ उर्स, किसी मसलक के आलिम का घड़ा हुआ, ये हुजूर अलैहिस्सलाम का अता करदा लफ्ज है, अता करदा तसव्वुर है, अता करदा इस्तिलाह है। जो कहे उस कुरान और हदीस में कोई नहीं, उससे बड़ा जाहिल ही कोई नहीं। जो कहे उस कुरान और हदीस में नहीं, ये जहालत की बात है। हदीस पाक है, नम का नौमतिल उरूस, इतना तो याद रहेगा या नहीं जी? नम का नौमतिल उरूस, पहली रात की दुल्हन की तरह से हो जा। तो इसमें से पहला नुक्ता तो ये हुआ कि पहली रात की दुल्हन और दुल्हा लेटते हैं मगर सोते, सोइए अल्लाह के बलवली, कब्र में लेटते हैं सेज पर मगर सोते नहीं। दुल्हन की मिसाल और दूल्हा की मिसाल इसलिए दी कि ये दुनिया की रविश कि दुल्हा और दुल्हन को फूलों से सजाते हैं, ये पहचान है उसी की। आप कार पे बैठाते हैं, दुल्हा को ऊपर फूलों की चादर चढ़ाते हैं, दुल्हन पर फूल लगाते हैं, सेज फूलों से सजाते हैं। तो क्या वजह है आप दूल्हा दुल्हन बने तो आपको फूलों से सजाया जाए, और ये दूल्हा बने तो इनकी कब्र को फूलों से न सजाया जाए। कहते हैं ये बिदअत है, ये फूल चढ़ा दिया आकर, ये बिदअत है। अपनी जिंदगी को बिदअत से खाली कर लो, हम ये खाली कर देंगे। जब हर एक की शादी पे फूल चढ़े तो ये इनकी शादी है, इन पर फूल क्यों न चढ़े? उनकी खुशी का दिन ही यही है। इसलिए फरमाया नम का नौमतिल उरूस, कि पहली रात के दुल्हा और दुल्हन की तरह सो जा, ताकि इनका यौम उर्स जो है वो खुशी का दिन होता है। यौम उर्स खुशी का दिन होता है, और खुशी के दिन जब मुरीदीन हाजिर होते हैं और ऊपर फूल डालते हैं और फूलों के सेहरे डालते हैं और आके मुबारकबादियां देते हैं, तो चूंकि रूह खुश होती है कि आज उनकी यार की मुलाकात का दिन है, तो आने वालों को रूह खुश होकर खाली नहीं लौटाती कि मुबारक देने आए हो, कुछ मुबारकबादी मुझसे भी ले जाओ। ये है उर्स। और फिर फरमाया कि उस तरह अल्लज़ी ला युक़िज़ु इल्ला अहब्बु अहलिही इलैहि, वो दुल्हा और वो दुल्हन जिसको महबूब के सिवा कोई उठा नहीं सकता, बस वो लेटे रहते हैं और इंतजार उन्हें होता है कि अब महबूब ही उठाएगा, अब महबूब ही उठाएगा, इस इंतजार में लेटते हैं। और फिर गोया इनका सारा कयामत तक का वक्त सारा उर्स का चलता है। आप तो साल बाद मनाते हैं, कब्र में उनकी कयामत तक हर लम्हा उर्स है, हर लम्हा उर्स। और फिर कयामत का दिन आ जाएगा, और कयामत के दिन जब उठाया जाएगा तो उस दिन उठाया जाना फिर उनका उर्स से हकीकी होगा। हमारे लिए वो कयामत का दिन होगा, इनका यौम उर्स होगा। फिर कयामत का दिन फिर इनका यौम उर्स होगा।
اب قرآن کی طرف آتے، ہمارا وہ قیامت کا دن ہوگا، ان کا وہ پھر یوم عرس ہوگا، تو کب تک عرس کو روکیں گے؟ کب تک روکیں گے؟ قیامت کا دن ان کا پھر عرس ہے، پھر عرس۔ آپ کہیں گے کیسے؟ اس لیے آپ کیا کرتے ہیں جب شادی ہوتی ہے تو خوب کمک میں روشنیاں کرتے ہیں نا، آگے پیچھے کمک میں روشنیاں کرتے ہیں۔ ہم بھی مر کے اٹھیں گے اور بھی ہر کوئی مر کے اٹھے گا، مگر گھبرایا ہوا ہوگا، چہروں پر تاریکی ہوگی۔ ایسے لوگ بھی ہوں گے، قرآن مجید میں ہے یوم تبیض وجوہ وتسود وجوہ فاما الذین اسودت وجوہہم اکفرتم بعد ایمانکم فذوقوا العذاب بما کنتم تکفرون واما الذین ابیضت وجوہہم ففی رحمت اللہ وہم فیہا خالدون۔ قرآن مجید میں اللہ پاک نے فرمایا کہ قیامت کا دن مختلف لوگوں کے لیے مختلف ہوگا، مختلف لوگوں کے لیے مختلف ہوگا۔ کسی کا یوم عرس ہوگا اور کسی کا یوم مرگ ہوگا، کسی کا یوم مرگ اور یوم حساب ہوگا اور کسی کا یوم عرس ہوگا۔ اس لیے مالک یوم الدین کا معنی ہے یوم جزا و سزا کا مالک۔ کسی کا یوم سزا ہے، کسی کا یوم جزا ہے۔ قیامت کا دن کسی کی سزا کا دن ہے، کسی کی، اور ان کی جزا کیا ہے وہ بتاتا ہوں تاکہ عرس معلوم ہو۔ جزا کے درجے ہیں، جزا کے بڑے درجے ہیں۔ کوئی ثواب لینے والا ہے، کوئی قدر منزلت اور اونچے رتبے لینے والا ہے، کوئی جنت لینے والا ہے، بہت چیزیں لینے والے ہیں، ہر ایک کی جزا اس کے حساب کے مطابق۔ تو فرمایا کہ قیامت کے دن کچھ لوگ وہ ہوں گے جن کے چہرے روشن ہوں گے، سفید ہوں گے، چمک دمک رہے ہوں گے، کچھ وہ ہوں گے جن کے چہرے سیاہ ہوں گے، جن کے چہرے، اب اس کو میں بعد میں لاتا ہوں، میں آپ کو ترتیب سے چلانا چاہتا ہوں۔ اتنا ذہن میں رکھ لیں کہ قیامت کے دن حال مختلف ہوگا، کچھ چمکتے چہرے ہوں گے اور کچھ تاریک چہرے ہوں گے۔ اس کو ہم دوبارہ لیں گے۔ اتنی بات ذہن میں رکھ لیں کہ شادی قیامت کو میں نے یوم عرس کہا اولیاء کے لیے۔ ایک تو یہ کہ شادی کے دن آپ کے کمک میں روشنیاں ہوتی ہیں، چراغا ہوتا ہے، علامت ہوتی، اور ان کا یوم عرس ہوگا، یہ قبر سے اٹھائے جائیں گے، اپنے مزار سے اٹھائے جائیں گے، نیچے بھی نور ہوگا۔ حدیث پاک میں ثم ينور فی، قبر میں بھی روشنیاں ہوں گی، کئیوں کی قبر میں تاریکیاں ہوں گی اور ان کی قبر میں روشنیاں ہوں گی۔ اور جب تک شادی رہتی ہے روشنی بجھ جانے کا مطلب ہوا کہ شادی کا دن ختم ہو گیا۔ قیامت تک ان کی روشنی نہیں بجھے گی کہ عرس جاری ہے، کیونکہ عرس کا اختتام جا کر آخری نشست ہوتی ہے نا، عرس کی ایک، آپ کی آخری نشست ہے آج عرس کی، تو عرس کی ایک آخری نشست ہوتی ہے۔ قیامت کا دن اولیاء کے عرس کا آخری سیشن ہوگا، قیامت کے دن اولیاء کے عرس کی آخری نشست ہوگی، جس میں ان کا اصل مدعا ان کو نصیب ہوگا۔ تو حدیث قرآن مجید میں ہے، یہ قبر سے اٹھائے جائیں گے قیامت کے دن جب چلیں گے۔ حدیث پاک میں ہے، حکم ہوا فرمایا یوم تری المؤمنین والمؤمنات نورہم یسعی بین ایدیہم وبایمانہم، یہ قیامت کو چلیں گے قیامت کے دن، اور جدھر یہ چلیں گے ان کے آگے بھی نور ہوگا، ان کی دائیں جانب بھی نور ہوگا، روشنیوں کے گھیرے میں، روشنیوں کے گھیرے میں یہ قیامت کے دن چل رہے ہوں گے، آگے پیچھے دائیں نور گھیرا ڈالا ہوگا، اور یہ روشنیوں کمکم، قیامت کے کمکم میں، قیامت کے نور، قیامت کے دن کے چراغ، ان کا ایمان چراغوں کی طرح نور بن کے چمک رہا ہوگا، اور جدھر یہ جائیں گے نور کے گھیرے میں چل رہے ہوں گے، کیونکہ ان کا عرس جو چل رہا ہے ابھی۔ اور پھر حدیث قرآن مجید میں ہے یوم لا یخزی اللہ النبی والذین آمنوا معہ نورہم یسعی بین ایدیہم وبایمانہم، قیامت کا دن ہوگا، اللہ پاک نبی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو سرخ رو فرمائیں گے، حضور کو سرخ رو فرمائیں گے، اور والذین آمنوا معہ،
اور وہ ایمان والے محض ایمان